बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पीटीवी न्यूज़ में आपको कहेंगे खुश आमदीद। प्रोग्राम है काबुल आवर और मैं हूँ आपके साथ नाज़िया खान। बात करेंगे आज अफगानिस्तान के हवाले से और उससे जुड़े मसाइल के हवाले से कुछ अहम डेवलपमेंट सामने आई हैं। आज हमारा फोकस जो है वो उसी पर रहेगा। तो सबसे पहले आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में गैर मुल्की NGOs को 3 माह के बजाय 6 माह का जो वीज़ा है वो जारी किया है। सिक्योरिटी क्लियरेंस की जो शर्त है उसको भी जो है बालाई ताक रखा है ताकि इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर जो कुछ वहाँ के लोगों के लिए किया जा सके वो किया जाए। वफाकी काबीना ने मंगल को इन फैसलों की बाज़ाब्ता तौर पर मंजूरी दे दी है। इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, आज हमारा फोकस जो है वो इस पे रहेगा। इसके अलावा जनाब हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जर्मनी के सफ़ीर की तरफ से ये बयान सामने आया है कि जर्मनी 2022 में अफ़गानिस्तान में अपने सिफारतकारों को जो है वो भेजेगा, काबुल भेजेगा। इस बात में कितनी क्या इसकी जो है वो सिग्निफिकेंस है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि दीगर ममालिक हैं जिनमें अमेरिका भी शामिल है, वो कतर की एम्बेसी के ज़रिए अपनी सिफारतकारी को जारी रखे हुए अफ़गानिस्तान में। इसके अलावा इंडोनेशिया भी मुस्तकबिल करीब में वहाँ पर सिफारत खाना खोलना चाहता है। सऊदी अरब की बात करें, दीगर ममालिक और भी हैं जो कि वहाँ पर सिफारत खाने खोलने चाह रहे हैं, जिसमें चाइना भी शामिल है। लेकिन उस वहाँ की हुकूमत को मजबूत करने के लिए जो पहला स्टेप है जिसको हम कहेंगे तस्लीम करना, वो अभी हम देख रहे हैं दूर दूर तक हमें नज़र नहीं आ रहा। तो इसमें क्या हेजिटेशन है उस पर भी बात करेंगे। फिर आज एक अहम बात यह सामने आई है कि तालिबान के अमीर हैं मुल्ला हिब्बतुल्लाह, पहली बार उनकी जानिब से ये बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने सूबाई गवर्नर्स, मुतल्लिका हुकाम और उलमा इकराम पर जोर दिया है कि जो लोग अफ़गानिस्तान छोड़ के दीगर ममालिक में जाना चाहते हैं उनके साथ बैठें, उनके साथ बात करें, उनके मसाइल जानने की कोशिश करें और उनको यकीन दिलाएं कि हम उनकी जान, माल, इज्जत, आबरू और उनको नौकरी वहाँ फराहम करेंगे। तो अपने मुल्क में रहकर उसकी जो डेवलपमेंट है या उसको जो दोबारा अपने पाँव पे खड़ा करना है, जितनी उनकी यहाँ ज़रूरत है, शायद अमेरिका जैसे और तरक्की याफ्ता ममालिक में ना उनकी जो एबिलिटीज़ हैं उनकी इतनी अहमियत होगी, ना वो वहाँ पर जो है उस तरह से काम कर सकेंगे जो अपने मुल्क में इस वक्त ज़रूरत है। उस पर भी हम बात करेंगे। उसके अलावा जो हम आज फोकस करेंगे वो ये है कि अफ़गानिस्तान में इंसानी बहरान जैसे कि हम जानते हैं जारी है और यूनिसेफ ने अफ़गानिस्तान में इस बहरान पर काबू पाने के लिए $2 अरब की फराहमी का मुतालबा किया है। ये सारे टॉपिक आज ज़ेर बहस आएंगे, लेकिन उससे पहले मैं अपने पैनलिस्ट से आपका तारुफ करवा दूँ। तारुफ की ज़रूरत तो नहीं, आप उनको अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन फिर भी एक फॉर्मेलिटी है, पूरी किए देते हैं। तो मेरे साथ मौजूद होंगे नुखैस साही साहब, तज्ज़ियाकार हैं, वेलकम सर। थैंक यू। मेरे साथ मौजूद होंगे हुमायूं खान साहब, तज्ज़ियाकार हैं, दोनों जो हैं वो माहिर हैं अफ़गान उमूर के हवाले से। बातचीत का सिलसिला से शुरू करेंगे, कुछ देर में हमें ज्वाइन करेंगे कमर चीमा साहब स्काइप पर। उसके अलावा भी हमारे साथ मेहमान होंगे तो हम उनका गाहे बगाहे तारुफ करवाते जाएंगे और सिलसिले को आगे लेके चलेंगे। तो सबसे पहले मैं नुखैस साहब आपकी तरफ आऊँगी। पाकिस्तान ने NGOs को इजाज़त दे दी है कि वो वहाँ पर जाएँ और सिक्योरिटी को भी जो क्लियरेंस की जो शर्त है उसको भी बालाई ताक रखा है। आप इसकी क्या सिग्निफिकेंस देखते हैं? देखें, पाकिस्तान का जो रोल एक रहा है अफगानिस्तान की इशू को लेकर 15 अगस्त के बाद, वो दुनिया के सामने है और हम हर मुमकिन और हर फोरम पे जो है अफगानिस्तान के इशू को लेके बात कर रहे हैं कि उधर जो मसाइल पैदा हो रहे हैं उन हम यानी सितंबर में जो UNGA का इजलास हुआ था उसमें जो प्राइम मिनिस्टर ने दुनिया का जो एक तवज्जो थी वो अफगानिस्तान की तरफ दिलवाई थी कि किस तरह आने वाले दिनों में उधर जो है ह्यूमन क्राइसिस जो है वो पैदा हो सकता है और किस तरह के मसाइल जो हैं अफगान अबूरी हुकूमत को होंगे और अफगानिस्तान के लोगों को होंगे। तो उसमें कोई दो राय नहीं है कि जो पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस है वो 15 अगस्त के बाद और पाकिस्तान की एम्बेसी जो काबुल में है वो बिल्कुल इसमें मसरूफ़ हैं कि किस तरह अपना रोल प्ले करें अफगानिस्तान में बेहतरी लाने के लिए, लोगों को ह्यूमन जो क्राइसिस बन रहा है या बन चुका है उसमें रेस्क्यू करने के लिए। तो हमने वैक्यूएशन में बड़ा अच्छा रोल प्ले किया, पाकिस्तान ने, पूरी दुनिया ने उसको एडमिट किया, इंटरनेशनल फोरम पे उसको बड़ी पजीराई मिली। फिर हमने उसके बाद जिस तरह के जो मसाइल हैं वो लोगों के सामने रखे और जिस तरह फिर हमने ट्राइका प्लस का इधर मीटिंग अरेंज की जिसमें चाइना, अमेरिका और रशिया के लोग शरीक थे, नुमाइंदे। उसके बाद ये जो कल, इसके अलावा हमने इंडिया को जो एक्सेस दी, उनकी जो 50,000 जो मैट्रिक टन गंदम की रसाई थी उसके लिए पाकिस्तान ने वन टाइम परमिशन दी। इसके अलावा कैबिनेट ने कई ऐसे फैसले किए ये अफगानिस्तान के लोगों की बेहतरी के लिए ताकि उनको फैसिलिटेट किया जाए। तो ये एक टैक्सेशन पे छूट दी, फिर 40 ऐसी अशिया बेसिक जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं उन पे टैक्स ख़त्म किया। फिर हम ये कल जो कैबिनेट ने इसकी अप्रूवल दी कि पूरी दुनिया से ये डिमांड की जा रही थी कि आप इसकी एक्सटेंशन करें वीज़ा की, और ये 6 माह का कर दी और बग़ैर किसी सिक्योरिटी के
اور یہ بھی اسی تناظر میں کی جا رہی ہے کہ جو این جی اوز، جو انٹرنیشنل این جی اوز، یو این کے جو ادارے جو کام کرنا چاہ رہے ہیں افغانستان میں جو کرائسس پیدا ہو رہا ہے اس پہ قابو پانے کے لیے، ان کو ہم فیسیلیٹیٹ کرنا چاہ رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. میں آپ کی طرف بھی یہی سوال لے کر آنا چاہوں گی، لیکن اس میں تھوڑا سا میں ایڈ یہ کرنا چاہوں گی کہ ہم این جی اوز کو کردار کو جب ہم پاس میں دیکھتے ہیں تو ایک کرپشن کا جو ایلیمنٹ ہے وہ ان کے ساتھ ساتھ جڑا ہوا ہمیں نظر آیا ہے پاس کی اگر ہم بات کریں. لیکن جو امداد ان کے تھرو دی جا رہی ہے اس میں شفافیت کو کیسے یقینی بنایا جائے گا، اور جو کرپشن کا ایلیمنٹ ہے اس کو ایلیمینیٹ کرنے کے لیے آپ کو کیا لگتا ہے کس قسم کے اقدامات ضروری ہیں؟ میرا خیال ہے جس طرح نوخیز صاحب نے کہا، پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ دیکھیں تو یہ ایک بہت بڑا سگنیفیکنٹ سٹیپ ہے. بالکل بالکل. اس کی ریزن آپ اس تناظر میں دیکھیں کہ ہمیں افغانستان کی سائڈ سے جو ہمارا ویسٹرن بارڈر ہے وہاں سے سیکیورٹی کے کافی سارے ایشوز جو ہیں پچھلے چند سالوں سے یا پچھلے 10 12 15 سالوں سے ایمینیٹ ہو رہے تھے، اور اس میں پاکستان نے ہمیشہ ایک بہت بڑا سٹانس لیا. ہم نے اپنے بارڈر کو بھی فینس کر لیا، بایو میٹرک ویزاز کی بھی ہم نے پچھلی حکومت سے بھی ریکویسٹ کی، اس گورنمنٹ کے ساتھ بھی جو ہے وہ چل رہا ہے، اور یہ پاکستان کا ایک بہت بڑا کنسرن تھا. اور اس کی ایک ریزن یہ تھی کہ بہت سارے جو ممالک ہم سے پیار نہیں کرتے وہ اس سرزمین کو یوز کر کے وہاں سے آ رہے تھے. اب اس سارے سیکیورٹی کنسرن کے تناظر میں اگر پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا، اور اس فیصلہ کرنے کی ریزن آپ کو پتہ ہونی چاہیے، وہ یہ ہے کہ چونکہ انٹرنیشنل گورنمنٹ کمیونٹی ریکگنائز نہیں کر رہے، جب ریکگنائز نہیں کر رہے تو اس کا جو سب سے ایمیکیبل سولوشن ہے وہ یہی ہے کہ آئی این جی اوز کے تھرو امداد فراہم کی جائے. تو پاکستان نے اپنے سیکیورٹی کنسرنز کو بالائے طاق رکھتے ہوئے وہ جو چیز ویو کی، ایک وہ بہت بڑا اہم سٹیپ ہے. اور چونکہ اگر آپ کو سیکیورٹی کو جو سمجھتا ہو وہ دیکھ رہا ہو، اس کو پتا ہوگا کہ پاکستان کتنا بڑا رسک لے رہا ہے. بالکل. اس کے ساتھ اس چیز کو ملایا جائے کہ افغانستان کی عوام کا، جس طرح نوخیز صاحب کہہ رہے تھے کہ 15 اگست سے پہلے بھی اور 15 اگست کے بعد بھی پاکستان نے اپنے موقف کا اظہار کر دیا کہ ہم ایک برج کے طور پہ دنیا کے سامنے ہیں، اور ہمیں پتہ ہے کہ اگر 38 سے 40 ملین لوگوں کو امداد فراہم نہ کی گئی، ان کو دوائیاں نہ دی گئیں، ان کو کھانے کی اشیاء نہ دی گئیں، سردی کے موقع پہ ان کی چیزیں فراہم نہ کی گئیں، تو بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے. اس میں یو این نے $2 بلین کا جو ہے نا ایک فگر رکھا ہے کہ اس فگر کے ساتھ شاید 3 سے 4 مہینے میں بہت سارے جو ان کے مسائل ہیں ان کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. تو اس میں پاکستان کا جو یہ رول ہے اور یہ جو آج کا اقدام ہے یہ اتنا اہم ہے کیونکہ پاکستان کو سیکیورٹی کے بہت سارے خطرات ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اٹس ویری کمینڈیبل. ٹھیک ہے. اچھا، میں آپ کی اجازت سے قمر چیمہ صاحب کو بھی شامل کرنا چاہوں گی اگر وہ اسکائپ پہ ہمیں جوائن کر چکے ہیں. السلام علیکم قمر چیمہ صاحب. جی وعلیکم السلام. بہت شکریہ سر، آپ نے ٹائم نکالا. سر، ہم این جی اوز کے کردار کی بات کر رہے ہیں. پاکستان نے این جی اوز کو اجازت دی ہے کہ وہ 3 ماہ کے بجائے 6 ماہ وہاں پر اسٹے کر سکتے ہیں. پھر سیکیورٹی کلیئرنس کی جو شرط تھی اس کو بھی سب اسائڈ رکھا ہے، بالائے طاق رکھا ہے. اس ساری صورتحال کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ پاکستان کے اس اقدام کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دوسرا مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ وہاں پر چونکہ حکومت کو تسلیم تو نہیں کیا گیا، تو جو بھی فنڈز وہاں پر آئیں گے تو وہ این جی اوز کے تھرو آئیں گے کیونکہ حکومت کو تو نہیں دیے جا رہے براہ راست. تو اس میں شفافیت کے ایلیمنٹ کو کس طرح سے یقینی بنایا جائے گا اور یہ سارے معاملات ہوں گے کیسے؟ جی دیکھیں، ظاہری بات ہے کہ افغانستان میں آپ کو تقریباً پتہ ہے کہ 38 ملین یا 4 کروڑ لوگ رہ رہے ہیں افغانستان کے اندر. پورا ڈیٹا بھی ہمارے پاس موجود نہیں ہے، لیکن پھر بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر جو پاکستان کر رہا ہے کہ انٹرنیشنل این جی اوز کو لے کے آنا اور کہنا کہ وہ جائیں اور کام کریں، تو ہمیں اس چیز کا خطرہ ہے کہ جو آلریڈی وہاں پہ ایک $20 بلین کی اکانومی ہے وہ شرنک ہو کے 4 بلین کی رہ جائے گی. تقریباً 25 ملین لوگ جو ہیں وہ ان کے پاس کھانے کو کوئی نہیں ہے. اگلے کچھ مہینوں میں آپ کی 97% پاپولیشن جو ہے وہ ایکیوٹ پاورٹی میں چلی جائے گی. تو پاکستان اس لیے سمجھتا ہے کہ آج اگر ہم نے یہ اوپننس شو نہ کی تو دنیا جو ورسٹ ہیومینیٹیرین کرائسس، یمن سے بھی برا ہیومینیٹیرین کرائسس جو ہے وہ ہمارے بارڈر پہ آ جائے گا. ابھی انٹرنیشنل کمیونٹی G20 کے پلیٹ فارم سے، یورپین یونین ہو یا جو تقریباً $9-10 ارب ان کے باہر پڑے ہوئے ہیں، اگر وہ بھی آئی این جی اوز کے ذریعے لگانا شروع کر دیں، نہ افغانستان کی حکومت کو دیں لیکن جو افغانستان کا پیسہ پڑا ہے وہ بھی آ جائے اور جو پیسہ کمٹ کر رہے ہیں اس کو سپیڈلی بھیجا جائے. اس وقت یورپ کا دھیان یہ ہے کہ وہ بات کر رہے ہیں کہ جی وہ ہیومن رائٹس کی کیا پوزیشن ہے، خواتین کی کیا پوزیشن ہے، بچوں کی، مائنورٹیز کی. جو یورپ اور ویسٹ کا لینز ہے وہ ایک پیورلی وہ جو ان کا ایک نیچرل ہوتا ہے پولیٹیکل ہیومینیٹیرین ہیومن رائٹس. جو افغانستان کا مسئلہ ہے وہ ہیومینیٹیرین ہے. آپ بالکل اس کو اس لینز سے دیکھیں تو وہ چاہتے ہیں کہ ہم اگر ہیومینیٹیرین اسسٹنس جو ان کو دیں تو پہلے ان سے پلیجز کروائیں، پہلے کمٹمنٹس لیں پھر دیں. لیکن یہ پاکستان کو بڑی زبردست تیز ایکسرسائز کرنی پڑے گی. جس طرح پاکستان ایک OIC کا سیشن بلا رہا ہے، قریشی صاحب برسلز بیٹھے ہوئے ہیں، سو یہ ایفرٹ بڑی زبردست ہے. لیکن اس کو سپیڈلی جتنا ہم کر سکتے ہیں، جو کہ ہم نے کافی ایفرٹ کی ہے. جس طرح نوخیز صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم نے
جو باقی ممالک کے لوگوں کو, امریکنز, رشینز اور چائنیز کو بلایا تاکہ دنیا کو سینسٹائز کیا جائے. سو ہم آئی این جی اوز کے ذریعے ڈائریکٹلی انگیجنگ ود ملٹی لیٹرل پلیٹ فارمز اینڈ بائی لیٹرلی بھی ہم کر رہے ہیں. سو اس کو جتنا ایکسپیڈائٹ کیا جانا چاہیے وہ نہیں ہے, اور طالبان کو بھی چاہیے کہ وہ ایکسیس دیں جتنا لوگ مانگتے ہیں, جتنا انٹرنیشنل کمیونٹی مانگتی ہے, تاکہ عوام تک جو کھانا ہے, خوراک ہے, جو بیسک نیسیسٹیز ہیں اور جو سردی ہے اس وقت, اس سے اپنی عوام کو بچا سکیں. جی قیمہ صاحب, میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گی. میں نوخی صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی. مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ ساری صورتحال جو ہم دیکھ رہے ہیں, یہ جو منجمد اثاثے ہیں, یہ نہیں لگتا آپ کو کہ یہ سب سے بڑی وجہ بن رہے ہیں وہاں پر جو ہیومن کرائسس ڈیولپ ہو رہا ہے؟ آج قومی سلامتی کی جو مشیر ہیں امید یوسف صاحب, انہوں نے بھی ہارٹ ٹاک پہ بڑا ایک اچھا انٹرویو دیا ہے, بہت اہم انٹرویو ان کا سامنے آیا, جس میں وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے فی الفور مدد نہیں کی وہاں پر تو ایک انسانی بحران جو ہے وہ تباہی کی طرف جا سکتا ہے یہ سارا معاملہ. اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بینکنگ چینلز ہیں ان کو جو ہے وہ کام کرنے کے لیے اجازت دی جائے, اس کا سیٹ اپ نظام جو ہے وہ ٹھیک کیا جائے تاکہ پیسے وہاں پر آئیں اور پراپرلی ایک نظام چل سکے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کے اثاثوں کو جو ہے وہ جو فریز کیا گیا ہے, یہ اگر صحیح ہو جائے سارا نظام, ان کے پیسے ان کو واپس کر دیے جائیں اور وہ سارے نظام کو پھر خود ہی اس پہ مطلب کافی ان کا کنٹرول آ جائے گا, وہ اچھے طریقے سے لے سکیں گے, اور جو المیہ جنم لینے کو بالکل تیار ہے تو اس سے کم وہ بچ سکیں گے. دیکھیں ان کے 9.5 بلین ڈالر جو ہیں وہ فریز ہیں. اس پہ فارم منسٹر کی جب جو سیکٹری ان کے ہیں امریکہ کے جو فارم منسٹر انٹونی بلنکن کے ساتھ جب ملاقات ہوئی یو این جی اے کے اجلاس سائیڈ لائن پہ جو میٹنگ تھی, اس میں بھی پاکستان نے یہ معاملہ اٹھایا تھا, اور پاکستان نے بڑا اوپنلی یو این جی اے کی جو ان کی میٹنگز تھی سائیڈ لائن پہ جو فارم منسٹرز تھے ان کے ساتھ یہ معاملہ رکھا تھا کہ جو ان کے فریز ہوئے فنڈز ہیں ان کو فوری طور پہ جو انفریز کیا جائے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ جس طرح ہمایوں خان صاحب بار بار ان کے بینکنگ سسٹم کی بات کرتے ہیں, اگر وہ انفریز ہو بھی جائیں تو وہ ڈائریکٹلی اس طرح ان کی پہنچ میں نہیں آئیں گے. پہلی بات تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ لاسٹ 2 ہفتے پہلے یو این سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ ہوئی تھی, جس میں جو کل بھی ہم بات کر رہے تھے, جو جنرل سیکرٹری ہیں ان کے جو اسپیشل ریپرزینٹیو ہیں انہوں نے بریف کیا تھا. تو اس میں جب ان کی بریفنگ کے بعد یو این جی میں میڈیا بریفنگ میں ان سے کویسچن ہوا تھا ان کے فریز فنڈز کے حوالے سے, تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ جن ممالک میں فریز ہیں ان کو کنونس کرنے کی کوشش کی جائے گی. اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر ان کو انفریز فوری کر بھی دیا جائے تو اب کس طرح ان کو افغان عبوری حکومت کے کس طرح ان کے حوالے کریں گے؟ تو میرا خیال ہے اس کے لیے بینکنگ سسٹم ان کے پاس نہیں ہے. جب ہم نے معید یوسف صاحب کا انٹرویو کیا تھا تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم پاکستان میں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے کوئی ایسا سیٹ اپ بنانے کو تیار ہیں جس سے تھرو بینکنگ سسٹم ہی افغان گورنمنٹ کے پاس جائے, لیکن اس کا سیٹ اپ جس کو آپریٹ کیا جائے گا وہ پاکستان میں کیا جائے گا. تو میرا خیال ہے یہ فی الفور اس پہ میرا خیال ہے دنیا ابھی ہمیں راضی ہوتی نظر نہیں آ رہی جن ممالک میں یہ فنڈ فریز ہوئے ہیں. تو اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ جس طرح یو این کی اپنی رپورٹس کہہ رہی ہیں کہ کچھ رپورٹس کہہ رہی ہیں کہ 6 سے 7 بلین ڈالر چاہیے نیکسٹ ایئر افغانستان کے لوگوں کو ریسکیو کرنے کے لیے, اور جس طرح یونیسیف نے اپنی اس میں 2 بلین ڈالر کی فی الفور ڈیمانڈ کی ہے کہ, اور یہ ان کی ہسٹری میں سب سے بڑی ڈیمانڈ ہے کسی بھی ملک میں جو ہیومن کرائسس ہے اس کے اوپر قابو پانے کے لیے. تو میرا خیال ہے یہ جو فریز فنڈز ہیں اس پہ زیادہ ہم بات کریں گے بھی تو اس کا کوئی ابھی فی الفور کو اس کا نتیجہ نکلے گا نہیں. ٹھیک ہے. اچھا ہمارے صاحب, اگر ہم تھوڑا سا آگے بڑھیں اپنے ٹاپک کو لے کے اور ہم سفارتکاری کی بات کریں تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ نے تو تسلیم نہیں کیا ہے طالبان کی حکومت کو, اور نہ ہی ان کا ہمیں لگ رہا ہے کہ آنے والے وقت میں فی الفور ایسا کوئی رویہ سامنے آ سکتا ہے, لیکن قطر کے ذریعے وہ اپنی سفارتکاری کو وہاں جاری رکھے ہوئے ہے. پھر جرمنی کے سفیر یہ کہتے ہیں کہ 2022 میں ہم اپنی سفارتکاروں کو وہاں بھیجیں گے. اس کے علاوہ انڈونیشیا بھی ایسا ارادہ رکھتا ہے, وہ کہتا ہے کہ انسانی ہمدردی اور تعلیمی امور کے حوالے سے وہاں کے لوگوں کی وہ مدد کرنا چاہتے ہیں. پھر سعودی عرب ہے, انڈونیشیا ہے, روس ہے, دیگر ممالک ہیں جو اپنے سفارت خانے وہاں کھول رہے ہیں. ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ وہ طالبان کی حکومت کو کسی طور تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, اس سے بڑا فرق پڑتا ہے. دوسری طرف سفارتکاری بھی جاری رکھنا چاہتے ہیں. تو یہ کس طرح کا معاملہ ہے, ذرا سمجھائیے گا. یہ بہت ہی کمپلیکس اور اس میں بڑی ڈائکوٹمی ہے, پرٹیکولرلی فرام دا امریکن پوائنٹ آف ویو, کہ 20 سال وہاں پہ جنگ لڑنے کے بعد, ان سے مار کھانے کے بعد, ان کو مارنے کے بعد, ایک پورے نظام کو تباہ کرنے کے بعد, ٹریلینز آف ڈالر اپنے ٹیکس پیئر کا وہاں پہ لگانے کے بعد ایک نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ کر کے وہاں سے وہ نکلے. اب اس کے بعد وہاں پہ جو ہے نا, میں تھوڑا سا پچھلے سوال کی طرف جاؤں گا جو آپ کر رہی تھی. یہاں پہ 2 ایشوز ہیں, 2 کرائسس اس وقت. ایک شارٹ ٹرم ہے جو کہ ان کا ہیومینیٹیرین کرائسس جو جنم لے رہا ہے اس کو ایورٹ کرنا ہے,
اس پہ جو بہت سارے ممالک ہیں وہ ہیومینیٹیرین بیسس پہ پاکستان کی لیڈ کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے وہ کوششیں کر رہے ہیں، جس میں سعودی عربیہ کر لیں، ٹرکی کر لیں، یو ای کر لیں، انڈونیشیا کر لیں، قطر کر لیں، ایون جرمنی بائی دا وے جو بھی جو وہاں کے ان کے اسپیشل ریپ یا سفیر آتے ہیں وہ پاکستان کے تھرو جو ہے اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں، وہ تو اس حد تک بہت اچھا کر رہے ہیں. لیکن یہ بیسکلی ڈیمیج کنٹرول ہے. اس کا اصل حل یہ ہے کہ آپ نے ایک ادارے کے ایک آرگنائزیشن کے ساتھ ان کے ساتھ پہلے لڑائی کی اور پھر نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ کر کے گئے. اب ان کو جو ہے آپ نے ریکگنائز کرنا ہے، اور وہ ریکگنائز کرنا جو ہے ان کو انٹرنیشنل سسٹم کے اندر لانا ہوگا، جس میں ان کے سارے جو فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہوں گے وہ کنیکٹ ہوں گے پوری دنیا کے ساتھ، جس میں شاید ورلڈ بینک بھی آ جائے اور بھی جو ڈونر آرگنائزیشن ہے وہ بھی آ جائیں. پھر ان سے شرائط رکھی جائیں کہ آپ فلاں چیز کو ایسے کریں گے تو ہم آپ کو اتنی ایڈ دیں گے. اس وقت جو 8 سے 9 بلین ڈالر جو امریکہ میں تقریباً سارے فریز ہیں، ان کو جو ہے انفریز کر بھی اگر آپ دیں تو وہ 1 سال تک شاید یہ کچھ معاملات حل ہو جائیں. لیکن جس طرح نوخیز صاحب کہہ رہے تھے، وہ انفریز کرنا ایسا نہیں ہے کہ کسی ایک بینک کے کسی لاکر میں پڑیں اور وہاں سے جو ہے امیر خان متقی جائیں گے اور وہ لے کے آ جائیں گے اور اس کے بعد جو ہے نا وہ ایک عالمی منڈی میں بیٹھ جائیں گے اور وہ چیزیں خریدیں گے. اس کا کنیکشن ڈپلومیسی کے اندر، فائنینشیل انسٹیٹیوشن کے اندر کنیکٹ کرنا بہت بڑا ضروری ہے. اس میں امریکہ جو ہے نا میری ذاتی رائے کے مطابق سب سے بڑا جو قصوروار ہے وہ امریکہ ہے. وہ یہ کوشش نہیں کر رہا کہ ان کا سسٹم سسٹینیبل ہو. وہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن کو جو وہ ہے وہ تو پیسے دینے کو تیار ہو گیا، ابھی جو $400 ملین انہوں نے اس کا وعدہ کیا. اسی طرح اور بہت سارے ممالک ہیں جو کہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہیومینیٹیرین کرائسس کو ایورٹ کیا جائے. لیکن یہ لانگ ٹرم سلوشن نہیں ہے، یہ ایسا سلوشن ہے جو کہ ڈیمیج کنٹرول ہو رہا ہے، اور وہ شاید کسی حد تک بہت ہم ہیلپ کر سکیں افغان کے عوام کے اندر، لیکن لانگ ٹرم میں یہ ایک ڈیزاسٹر ہوگا. اور دوسرا یہ ہے کہ جتنی این جی اوز کو آپ فنڈنگ کریں گے اس سے ان کا سسٹم جو بینکنگ سسٹم ہے وہ میرے خیال ہے اتنا بہتر نہیں ہوگا، کیونکہ ڈائریکٹلی وہ اس طرح وہ لوگوں کو نہیں کر سکیں گے، مینیج نہیں کر سکیں، فیسیلیٹیٹ نہیں کر سکیں گے. اور نہ صرف یہ، باقی افغان گورنمنٹ جو ہے اس کی ریٹ اگر آپ دیکھیں تو ختم ہوتی شروع ہو جائے گی اگر آپ ان کی تنخواہ نہیں دے رہے، اسکولوں کے بچوں کی ان کو نہیں دے پا رہے، میڈیکل کی تنخواہ نہیں دے رہے، پولیس کی نہیں دے رہے، انٹیریئر کے لوگوں کی نہیں دے رہے، فوج کی اپنی تنخواہ نہیں دے رہے. جس طرح ورلڈ بینک نے $280 ملین کی ان کی 2-3 دن پہلے وہ کمٹمنٹ کی ہے، لیکن وہ یہی بات ہے کس چینل کے تھرو دیں یہ بھی ڈیسائیڈ ہوگا. بالکل. اچھا، چیمہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. چیمہ صاحب، میں آپ کی جانب بھی یہ سوال لے کر آنا چاہوں گی، بڑا امپورٹنٹ سوال ہے یہ، سفارتکاری کے ان سارے معاملات کو جو کہ افغانستان میں ہے، گراؤنڈ ریئلٹیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اس پر آپ کا کیا انالیسس ہے؟ آپ کیا کہتے ہیں کہ ایک طرف طالبان کی حکومت کو نہیں ماننا، دوسری طرف وہاں پر سفارتکاری بھی جاری رکھنی ہے، تو یہ سارے معاملات کس طرح آپ کو نظر آتے ہیں؟ جیسے ہمارے صاحب نے کہا کمپلیکیٹڈ سا معاملہ ہے. کیا ہم یہ سمجھیں کہ طالبان کی حکومت کو ناکام بنانے کی طرف ایک یہ ان کا ایک نظریہ ہے کہ وہ نہ چل پائے، یہ پھر کیا ہے سارا معاملہ؟ دیکھیں جی، گریٹ پارٹس جو ہوتی ہیں وہ ان کے ساتھ آپ کو جب اس طرح کے معاملات آتے ہیں تو پھر آپ کو کاسٹ تو بیئر کرنی پڑتی ہے. طالبان جو ہیں ان کو نہ تو وہ obviously آئیڈیولوجیکلی چینج بھی نہیں ہوں گے، انہوں نے اپنی تھوڑی بہت جو بیہیویئرل چینجز کی ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ ہیں، لیکن وہ ان کا جو زیادہ دھیان ہے وہ اپنی مورل پالیسنگ کی طرف زیادہ ہے. ان کو بھی اپنی ہیومینیٹیرین سپورٹ کے لیے کام کرنا چاہیے، لوگوں کو موبلائز کرنا چاہیے، اور انٹرنیشنل کمیونٹی سے کانفیڈنس جیتنے سے پہلے تو ایک جو انٹرنل عمرانی معاہدہ ہے افغانستان کے اندر اس کو بھی طے کرنا چاہیے. کانسٹیٹیوشن کی شیپنگ ہے، آئندہ آنے والے دنوں میں کس طرح چیزیں لے کے چلنی ہے، جو ایک انٹرنل ڈومیسٹک پکچر ہے وہ بھی بہت حد تک کلیئر ہونے کی ضرورت ہے. کیپیسٹی بلڈنگ کے چیلنجز ہیں، ڈیٹا ان کے پاس نہیں ہے، لوگ نہیں ہیں، جو بہت کمپلیکس پکچر ہے. جتنا زیادہ طالبان اپنی لچک پیدا کریں گے پاکستان کے لیے بھی اتنا اہم ہوگا اس لچک کا فائدہ اٹھا کے انٹرنیشنل کمیونٹی سے کنیکٹ کرنا. صرف دیکھیں یمن میں کیا ہوا انسانوں کے ساتھ، وہاں پہ ہیومینیٹیرین کرائسس تھا، ایک عرب ملک تھا، اس کو انہوں نے اینٹ پتھر ہر چیز ختم کر دی وہاں پہ. سو افغانستان میں بھی ماضی میں کیا کیا ہوتا رہا، یہ جو ڈپلومیسی ہوتی ہے، جو انٹرنیشنل پالیٹکس ہوتی ہے، جو اسٹیٹس ہوتی ہیں وہ اپنے نیشنل انٹرسٹ کے مطابق چلتی ہیں، ان کے اندر کوئی دل نہیں ہوتا، وہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں کیا فائدہ ہوگا. جس طرح امریکہ اور یورپ نکلے ہیں، یورپینز پریشان ہیں کہ امریکہ ہمیں اکیلا چھوڑ گیا، اب وہ اپنی اسٹریٹجی بنا کے واپس آنا چاہ رہے ہیں. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں افغانستان کے اندر اگر ایک براڈر پولیٹیکل کنسنسس دنیا کے سامنے ایک کلیئر پکچر نہ آئی کہ افغانستان کس ڈائریکشن میں جانا چاہتا ہے اور افغانستان کے لوگوں کا کتنا زیادہ اعتماد ہے طالبان کے اوپر، اس چیز کا اثر ہوگا انٹرنیشنل کمیونٹی کس طرح بیہیویئر. لیکن چیمہ صاحب
आपको नहीं लगता कि ये टाइम अभी बहुत थोड़ा है उनको उनके हवाले से फाइनल जजमेंट देने के लिए? सिर्फ 4 माह भी उनको हुए हैं अपनी हुकूमत में आए हुए, बहुत बड़े बड़े हौलाक किस्म के चैलेंजेस हैं उनके सामने। उन्होंने फिलफौर बहुत अच्छे अच्छे इकदाम लिए हैं जिनमें अमन व अमान इंटरनल देखिए, उन्होंने अपनी तरफ से बड़ी कोशिश की है कि वहाँ पर अमन व अमान को यकीनी बनाया जाए। आते साथ ही उनकी तरफ से कहा गया कि आपकी जान माल इज्जत की हिफाजत हम करेंगे और यकीनी बनाया गया। फिर लोगों को रोजगार के हवाले से उन्होंने कोशिश की। खवातीन के बारे में मगरिब जो है बड़ा कंसर्न हमें नजर आया कि खवातीन के हुकूक और बच्चों के हुकूक, उस पर उन्होंने काम किए। स्कूलों में खवातीन को भेजना शुरू किया। बच्चियों की तालीम के हवाले से उन्होंने बात की। जो सेहत का शोबा है उसमें खवातीन को इनकरेज किया कि वो आए। सिक्योरिटी फराहम की। जिन खवातीन को वो अकोमोडेट नहीं कर सकते थे उनको कहा गया कि आप घर में रहिए, जब तक हम आपको कहीं अकोमोडेट नहीं करते हम आपको तनख्वाहें देने की कोशिश करेंगे। तो ये सारे जो इकदामात हैं ये उनकी नेक नियति को साबित नहीं करते। इंटरनेशनल कम्युनिटी को आपको नहीं लगता थोड़ा सा और खुल के थोड़ा सा वेट करना चाहिए? और इसके साथ साथ ये भी ऐड कर दें कि जिस तरह उन्होंने अपना यानी सफारती अपनी सरगर्मियां की हैं पिछले 3 माह में, मेरे ख्याल इस तरह कभी भी नहीं हो अफगानिस्तान की इशू को लेके। यानी अमेरिकन के साथ बैठे हैं दोहा में, उसके बाद वो यूरोपीय यूनियन के नुमाइंदों के साथ बैठे हैं, पाकिस्तान में ट्राइका प्लस के वो कर रहे हैं। यानी उनकी जो सफारती सरगर्मियां उन पे तो उनको अप्रिशिएट करना चाहिए, किस तरह वो दुनिया को राब्ते में रखे हुए हैं। जी चीमा साहब। जी देखिए, पहली बात तो ये है कि तालिबान आज तो नहीं है अफगानिस्तान में आए ना, उनके पास तो बड़ा एक पुराना एक प्रोग्राम है अफगानिस्तान के लिए। अगर आज तालिबान कह रहे हैं कि 1964 के कॉन्स्टिट्यूशन से हम कुछ चीजें लेंगे और कुछ वो अपनी मॉडर्न चीजों को देखते हुए डेवलपमेंट्स को नया एक कॉन्स्टिट्यूशन शेप करेंगे, तो मेरा ख्याल है उसको जितनी जल्दी सामने आ जाना चाहिए। तालिबान का वे ऑफ लाइफ या तालिबान ने क्या इमरानी मुआहदा सोशल कॉन्ट्रैक्ट अवाम के साथ करना है, पॉलिटिकल फ्यूचर क्या होगा, ये क्लैरिटी देनी बहुत जरूरी है। मुझे ऐसे लगता है, मेरा एक मौकफ है इस हवाले से। गो के उन्होंने खुद भी बड़े एक्टिव रहे हैं, दुनिया को इंगेज करने की कोशिश की है, वो डायलॉग की को रख रहे हैं, और उन्होंने उससे पहले जो दोहा में ऑफिस खुला रहा वहां पे भी उनको चाहिए था कि जो ऑलरेडी दोहा में ऑफिस खुला हुआ था, जो कमिटमेंट्स इंटरनेशनल कम्युनिटी से भी हुई थी, कुछ चीजें सामने आ जानी चाहिए ताकि दुनिया को पता चले क्या है। क्योंकि मेरी भी कुछ मुलाकातें हुई हैं, हमें पता चल रहा है कि खासकर जो यूरोपियंस हैं वो कंसर्न रहते हैं कि इंटरनल पिक्चर किस तरह की होगी। वो इंटरनल पिक्चर जिस तरह की होगी उस तरह फिर वो वर्ल्ड बैंक को और बाकी यूएनडीपी को और यूएन को पैसे देंगे कि किस तरह की पिक्चर हमें इंटरनली नजर आ रही है। जितनी कम इंफॉर्मेशन अफगानिस्तान से बाहर जाएगी उतना ज्यादा इंटरनेशनल कम्युनिटी को फैसले लेने में मुश्किल पैदा होगी। ये मेरी ऑब्जर्वेशन। जी बहुत शुक्रिया कमर चीमा साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे, अपनी कीमती आरा से हमें आगाह कर रहे थे। वापस मैं आऊंगी नोखे साहब आपकी तरफ। हमने देखा कि तालिबान के जो अमीर हैं मुल्ला हिबतुल्लाह खुनज़ादा, उनकी तरफ से बड़ा अहम बयान सामने आया है। उन्होंने अपने सूबाई गवर्नर्स, मुतल्लिका हुकाम और उलमा इकराम से अपील की है कि वो लोगों को समझाएं कि वो मुल्क छोड़ के बाहर ना जाएं। तो उनके इस बयान को आप इस पूरे तनाजुर में उसकी सिग्निफिकेंस क्या समझते हैं? देखिए ये हम पहले अपने कई प्रोग्राम में डिस्कस कर चुके हैं कि जो लोग उनके चले गए हैं वो यानी उनका ब्रेन था, वो बाहर बैठे हैं, वो एक फियर की वजह से चले गए हैं। उनको लगता था कि तालिबान आके उसी तरह की सजाएं देंगे, उसी तरह ट्रीट करेंगे, उसी तरह फैसिलिटेट नहीं करेंगे लोगों को। तो इसमें ये बिल्कुल दो राय है ही नहीं कि आपके जो एक्सपर्ट्स हैं उनको आपको एंगेज करना पड़ेगा इंटरनेशनल लेवल पे, उनको वापस लाना होगा, उनको अदारों में बिठाना पड़ेगा और उनको समझाना पड़ेगा कि इस वक्त अफगान अवाम को और अफगानिस्तान को आपकी कितनी ज़रूरत है। तो मेरे ख्याल ये इस तरह के जो आप बयानात आ रहे हैं, इस तरह की जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं, इसको जो इनके अफगान एक्सपर्ट्स बाहर बैठे हुए हैं, जो जिनको डर था कि इधर उनकी ज़िंदगी महफूज नहीं है, उनको उस तरह के राइट्स नहीं होंगे, उनको इंडिपेंडेंस नहीं होगी अपनी ज़िंदगी गुजारने की, तो मेरे ख्याल इससे उनको बड़ी तसल्ली होगी और वो डेफिनेटली अपने डिसीजन को जो है वो रीथिंक करेंगे कि हमें अपने मुल्क में वापस जाना चाहिए और अपने मुल्क के लिए कुछ ना कुछ अपनी जो है ना सर्विसेज देनी चाहिए। बिल्कुल। उमर साहब, आप क्या समझते हैं इस तरह के बयान पहली दफ़ा उन्होंने दिया है, आप क्या समझते हैं ये बयान देने की ज़रूरत उन्होंने क्यों महसूस की है? क्योंकि हमने देखा अमेरिका ने जाते वक्त भी एक जो ब्रेन ड्रेन जिसको हम कहते हैं वो वाली पॉलिसी तो वो साथ लेकर गया है। क्योंकि हमने देखा ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने जब सारे लोग वहाँ से इवैक्यूएट करके निकलना चाह रहे थे तो उन्होंने अमेरिका से कहा था कि हमारी आपसे गुजारिश है कि हमारे इंजीनियर्स को, हमारे जो अजहान हैं जिनकी यहाँ हमें ज़रूरत है, डॉक्टर्स हैं और बहुत से ऐसे लोग हैं जिनकी यहाँ ज़रूरत होगी, आप उनको वहाँ ना बुलाएं, वहाँ ना लेके जाएं, बल्कि यहाँ पर उनको मोटिवेट करें कि वो यहीं अपने मुल्क में रहें। अब फिर एक बड़ा इंपॉर्टेंट बयान मुल्ला हिबतुल्लाह खुनज़ादा की जानिब से सामने आया है जो कि तालिबान के अमीर हैं, बड़ी अहमियत इसके बयान की है। तो आप क्या समझते हैं उनको क्यों ज़रूरत महसूस हुई ये बात करने की? मेरा ख्याल है कि तालिबान 1996 के बाद फिर 20 साल जो उनकी पहले 7-8 साल हुकूमत रही और फिर 2001 के बाद से जो अमेरिकन वहाँ पे आ गए, फिर एक पूरा सिलसिला चला लड़ाई का,
تو صحیح. طالبان کا جو پہلا والا فیز تھا جس میں انہوں نے گورن کیا، اس کا بہت بڑا بیگیج بھی ہے ان کے پاس. انہوں نے اس وقت کافی سارے ایسے فیصلے کیے جو کہ ان کی نظر میں تو شاید بہتر ہوں، لیکن انٹرنیشنل کمیونٹی اس کو جو ہے اتنا اچھا نہیں سمجھتی تھی، صحیح. جس کی وجہ سے بہت بڑا ڈاؤٹ تھا. اور پھر 20 سال چونکہ امریکہ ایک سپر پاور، ایک مائٹ تھی، اور نیٹو کے ساتھ وہ مل کے وہاں پہ لڑتے رہے، تو جو ایک انٹرنیشنل ان کا امیج پورٹرے ہوا وہ یہی تھا کہ یہ لڑنے والے جنگجو اور دہشت گرد ہیں. پھر 20 سال کے بعد معاہدہ طے پایا، اور اس کے بعد ان کو ایک پاور سٹرکچر کے اندر ان کو گورنمنٹ میں آ گئی. اب ساری دنیا ان کو اس لینس سے دیکھ رہی ہے کہ وہ لوگ ہیں جن کے ساتھ ہم لڑ رہے تھے، اور میموری اتنی جلدی ختم نہیں ہوتی. اب جو ہیبت اللہ صاحب نے ابھی اسٹیٹمنٹ دی، میں جو چیمہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو سوشل کانٹریکٹ ہے اسٹیٹ کا، ان کو بھی پتہ ہونا چاہیے تھا کہ اگر ہم نے 20 سال کے بعد معاہدہ کر کے آ گئے ہیں تو ہم نے لوگوں کو کیا کیا فیسلٹیز دے سکتے ہیں. صحیح. آ کے اچانک اب انٹرنیشنل کمیونٹی سے یہ چیزیں ایکسیپٹ کر لینا کہ ہمیں ساری ایڈ ملنی شروع ہو جائے، پیسے بھی ہو جائیں، یہ تو ان کا کام تھا کیونکہ گورنمنٹ میں اب وہ ہیں اور انہوں نے ہی وہ چلانی ہے. اب جب وہ یہ پرووائڈ نہیں کر پا رہے تو اٹس اے گڈ موو، سمبولکلی بہت اچھا ہے، لیکن اٹ آلسو ساؤنڈز لٹل ڈیسپریٹ ایز ویل کہ آپ جائیں نہیں. آپ ڈیولپنگ کنٹریز کو دیکھ لیں، افغانستان کو چھوڑ دیں، افریقہ، ساؤتھ ایشیا کے اندر انڈیا، پاکستان کو دیکھ لیں. ادھر اگر کسی وقت اجازت دے دی جائے کہ لوگ باہر جانا چاہیں تو بتاشا لوگ یہاں سے جانے کے لیے. اس میں ہمایوں صاحب میں ایک چیز ایڈ کروں گا کہ جس طرح جھڑپیں شروع ہوئیں، افغان جو اشرف غنی کی فورسز تھی اور افغان طالبان، اور جس طرح طالبان نے چڑھائی کی اور جس طرح وہ اگلی فورسز کلیپس کرتی گئی، تو اس طرح بھی لوگوں کے اندر بڑا خوف آیا کہ یہ طالبان تو دنوں میں کابل کو فتح کر لیا، اور یہ کس طرح کا نظام لے کے آئیں. انہوں نے کو واضح تو کیا نہیں تھا، تو یہ بھی ایک ڈر تھا جس میں ایویکویشن میں بڑے لوگ جو ہے وہ جہازوں پہ چڑھتے ہوئے مرے. میں یہی سوال آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ یہ ظاہر ہے جب وہ آئے ہیں تو ایک پروپیگنڈا تو ان کے آنے سے پہلے ہی شروع ہو چکا تھا کہ وہ آئیں گے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. لیکن آپ جس طرح آپ نے کہا کہ خوف کا ایلیمنٹ بھی بڑا نمایاں تھا وہاں پر، لیکن ذبیح اللہ مجاہد سے جب بات کی گئی تھی شروع میں جب اس حوالے سے، تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ کسی بھی ترقی پذیر ممالک میں ایک جہاز کھڑا کر دیں، سارے لوگ وہاں پر بھاگیں گے کہ کسی اور ملک میں اس کو لے کے جایا جائے اگر ترقی یافتہ ملک میں. تو آپ واقعی اس بات کو سمجھتے ہیں کہ یہ خوف ہی کا ایلیمنٹ تھا یا کوئی اور وجوہات بھی ہو سکتی ہیں؟ جس طرح ہمایوں خان صاحب نے بات کی 90s والا جو بیگیج تھا، وہ بیگیج لوگوں کے ذہنوں میں تو ہے، وہ کوئی اتنی اچھی ان کی سٹوری تو نہیں تھی کہ جس کو دنیا اپریشیٹ کرے، یا کوئی بھی جو ایک آزادانہ ملک ہے، لوگ انڈیپینڈنٹ رہتے ہیں تو وہ اس کو اپریشیٹ کریں. تو وہ پکچر تو پوری دنیا کے ذہن میں وہی تھی، اور امریکہ کے ذہن میں بھی شاید وہی تھی کہ یہ اسی طرح لوگوں کے ساتھ ٹریٹ کریں گے، لوگوں کو ماریں گے، لوگوں کو رائٹس نہیں ملیں گے. یہ اب کہانی بالکل الٹ ہو گئی. انہوں نے بھی یعنی اب یہ دیکھیں کہ امریکہ کے ساتھ دوحہ میں یہ مذاکرات کر کے نکلے، بہترین انہوں نے یعنی ایک مذاکرات کیے ڈپلومیٹکلی، اور ان کو دنیا کے اونچ نیچ کا پتہ تو ڈیفینیٹلی اس مذاکرات جو مذاکرات کے دوران ہوا ہوگا، اور وہی چیزیں ان کو اب وہ کام آ رہی ہیں جو سفارتی سطح پہ اپنے یعنی انٹرنیشنل لیول پہ جو لوگوں کو یہ انگیج کر رہے ہیں ڈفرینٹ ملکوں کو. OIC ہونے جا رہی ہے، یعنی ان کی میٹنگز ہو رہی ہیں دوحہ میں. تو میرا خیال ہے یہ ایک خوف تھا لوگوں میں کہ یہ پتہ نہیں، کیونکہ انہوں نے کوئی واضح تو کیا نہیں تھا کہ یہ کس طرح کی حکومت کریں گے، لوگوں کو رائٹس دیں گے، کوئی واضح بیان نہیں تھا جو عبوری حکومت بنی ہے. تو میرا خیال ہے یہ ایک ڈر تھا لوگوں کو کہ یہ ماریں گے، اس طرح کے رائٹس نہیں ملیں گے، تو وہ اس ملک کو چھوڑنا چاہ رہے تھے. ٹھیک ہے. اچھا ناظرین، یہاں پر ہم بریک کے بعد واپس آئیں گے، گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. اس کووڈ سے جنگ میں ہم نے بہت کچھ کھویا، مگر اب اور نہیں. کووڈ ویکسین کی دوسری ڈوز ہی کورونا کا خاتمہ کرے گی. کووڈ ویکسین کی دوسری ڈوز آپ کے نام سے محفوظ ہے، اسے ضائع نہ ہونے دیں. اپنے مقررہ وقت پر کسی بھی قریبی ویکسینیشن سینٹر جا کر ویکسین لگوائیں. پہلی ڈوز لگا کے ڈھیلے نہ پڑ جانا، دوسری ڈوز سے کورونا کو ہرانا. کورونا ویکسینیشن سے متعلق مزید معلومات کے لیے حکومت خیبر پختونخوا کی ہیلپ لائن 1700 پر کال ملائیں.
इस कोविड से जंग में हमने बहुत कुछ खोया, मगर अब और नहीं। कोविड वैक्सीन की दूसरी डोज ही कोरोना का खात्मा करेगी। कोविड वैक्सीन की दूसरी डोज आपके नाम से महफूज है, इसे जाया ना होने दें। अपने मुकर्ररा वक्त पर किसी भी करीबी वैक्सीनेशन सेंटर जाकर वैक्सीन लगवाएं। पहली डोज लगा के ढीले ना पड़ जाना, दूसरी डोज से कोरोना को हराना। कोरोना वैक्सीनेशन से मुतालिक मजीद मालूमात के लिए हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा की हेल्पलाइन 1700 पर कॉल मिलाएं। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काबुलावर और हमें ज्वाइन किया है इस वक्त ताहिर खान साहब ने। सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, अफ़गान उमूर में के माहिर हैं। उनसे हम उनकी राय लेने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम ताहिर खान साहब। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। सर, ब्रेक में जाने से पहले हमारी बात हो रही थी कि तालिबान के जो अमीर हैं मुल्ला हिबतुल्लाह, उनकी जानिब से पहली दफ़ा ये बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने सूबाई गवर्नर्स, मुतल्लिका हुकाम और उलमा इकराम से अपील की है कि वो लोगों के साथ बैठें, लोगों को इस बात की यकीन दहानी कराएं कि उनकी जो ज़िंदगी है यहाँ पर महफूज है, उनको यहाँ पर रोज़गार फराहम किया जाएगा, उनकी यहाँ पर ज़्यादा ज़रूरत है और वो भाग भाग के दूसरे मुल्कों में ना जाएँ, अपने मुल्क में रहें, यहाँ पर काम करें। आप इसकी क्या सिग्निफिकेंस देखते हैं इस वक्त जो ये बयान सामने आया है? दूसरा यही सवाल मैं आपके सामने भी रखना चाहूंगी कि आपको क्या लगता है कि तालिबान का जो खौफ है वो इस कदर ज्यादा था कि वो उन्होंने जाने को तरजीह दी? बहुत शुक्रिया आपका। मेरी नज़र में मैं सुन रहा था आपकी बहस, तो कुछ चीज़ें तो एक फितरी है। जिस तरह का आज अमेरिका ऐलान कर दे कि पाकिस्तानियों के लिए वीज़े फ्री है और आ जाएं, तो शायद बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी चले जाएं। तो अफगानिस्तान में जो सूरत हाल पैदा हुई है वो यही था कि कुछ लोग तो उन्होंने उनके साथ काम किया था, नेटो के साथ, या कुछ लोग ऐसे हैं जो कि तालिबान की उस वक्त मुखालिफत करते थे और सख्त एक किस्म का मौक़िफ़ उनका था। उनको थोड़ा सा उनको ज़रूर खदशात होंगे, लेकिन तालिबान ने जो आम माफ़ी का ऐलान किया था काबुल जाने से पहले या काबुल जाने के बाद भी, तो मेरे ख्याल में मुतमईन होना चाहिए था अफगानिस्तान के उन लोगों को जो बाहर जाना चाहते हैं। लेकिन अफगानिस्तान की तकरीबन 4 करोड़ आबादी है और जो लोग गए हैं वहाँ पे या बाद में गए या अमरीकियों ने निकाला तो 2 लाख से कम है। और 4 करोड़ की आबादी में गो कि हर इंसान को अपने मुस्तकबिल के बारे में फैसले का हक है। अगर उनका ख्याल है कि वो मौजूदा माहौल उनके लिए ठीक नहीं है तो फिर जाहिर बात है उनको वो जाएगा, उसको तरजीह देंगे। लेकिन ये तालिबान अमीर का बयान है, इसलिए हम है कि तालिबान को मुतमईन करना पड़ेगा जो लोग अभी मौजूद है या जो लोग जाना चाहते हैं अफगानिस्तान से, क्योंकि तालिबान की एक कमिटमेंट है, ये वादा है कि वो किसी को रोकेंगे नहीं, और मेरे ख्याल में नहीं रोका। मैं भी खुद काबुल में था, अभी कल ही वापस आया हूँ 1 हफ्ते के बाद। तो वहां पर जो एक देखो ना तब्दीली तो आई है कि 20 साल जंग में वहां पर हमारे सहाफी दोस्त हुआ करते थे कि उनको ये नहीं मालूम कि सुबह वो निकलते हैं अपने घर से दफ्तर के लिए कि वो महफूज पहुंच जाएंगे कि नहीं पहुंचे। वो खौफ खत्म हो गया है। मैं सितंबर में बामियान गया, जिसके साथ गया था गाड़ी में वो बामियान के थे। उन्होंने कहा कि हम बिल्कुल बामियान आए नहीं है सालों सालों से, पहली मरतबा जा रहे हैं, क्योंकि बामियान अगर आप काबुल से जाएंगे तो मैदान वर्दक है, उसमें बड़ी लड़ाई होती थी। बामियान में तो अमन थी, 20 साल में ज्यादा लड़ाई नहीं हुई, लेकिन लोगों का खौफ खत्म हो गया है। बामियान लोग जा सकते हैं, 4 घंटे का सफर है, तो लिहाजा ये तो बहुत बड़ी तब्दीली तो आ गई है। लेकिन अब यह है कि जो तशवीश है लोगों में, अब ये तालिबान की फिर जिम्मेदारी बनती है कि वो उनको खत्म करे। और मेरे ख्याल में तालिबान के अमीर का बयान इसलिए अहम है कि लोगों को इत्मीनान दिलाया जाए। और मेरे ख्याल में आहिस्ता आहिस्ता हालात मेरे ख्याल में ठीक हो जाएंगे अगर दुनिया इसी हुकूमत को जो मौजूद है उसको नज़रअंदाज ना करे। पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है कि उनको आप इंगेज रखे, थोड़ा सा एहसास तो हो गया अमरीकियों को भी और नेटो को भी, यूरोप को भी, कि अगर वो इग्नोर करेंगे तो मसाइल पैदा होंगे। लेकिन अब देखना है कि उनके जो फंड रुके हैं, अगर फंड आप नहीं देंगे, उनके $10 अरब आपने मुंजमद किए हैं, तो तनख्वाहों का मसला तो होगा।
वहां पर ताजिरों के ये जो 10 अरब 6.5 या 10 अरब के लगभग जो उन्होंने मुंजमद किए, उसमें ताजिरों का पैसा भी है। 3 अरब मैंने काबुल में सुना ताजिरों से, 3 अरब डॉलर तो उनका है। अगर उनके पास पैसे नहीं होंगे तो कहाँ से दरामदात करेंगे? फिर वहां पे जो एक डॉलर कम हो गए तो आपने देखा कि अफगानी के जो वैल्यू है वो पहले किसी जमाने में जब हम जाते थे तो 72 का 70 का होता था। अब कल जो वहाँ मशहूर स्टॉक ये बैरूनी जो मनी मार्केट है एक्सचेंज की, शहजादा सराय जिसको कहते हैं, उसमें 100 अफगानी एक डॉलर में पहुंच गया है। अगर आप दुनिया उसका अपना पैसा भी नहीं देगी अफगानिस्तान का, तो फिर तो ये वहां तो मसाइल होंगे, और मसाइल जब होंगे तो आप तालिबान को तो सजा दे सकते हैं, लेकिन तालिबान को तो सजा देने की बजाय आप पूरी अफगान कौम को सजा दे रहे हैं, और सजा उस वक्त दे रहे हैं जबकि वहां जंग खत्म हो गई है। वहां तो बहाली का काम शुरू होना चाहिए था। बिल्कुल ठीक। अच्छा तारिक खान साहब, मुझे एक और सवाल आपसे पूछना बड़ा ज़रूरी है। यूएन के इदारे रिपोर्ट करते हैं, जो रिपोर्ट उनके जानिब से सामने आ रही हैं वो तो परेशान कौन है। वो ये कहते हैं कि बच्चों की ज़िंदगियों को, ख़वातीन की ज़िंदगियों को वहाँ पर बहुत ख़तरा है। 42 मिलियन लोगों को इमदाद की फ़ौरी ज़रूरत है, $2 अरब चाहिए। तालिबान से अगर बात की जाए तो वो कहते हैं कि हालात इतने ख़राब नहीं हैं जिस कदर बताया जा रहा है। आप वहाँ आते जाते रहते हैं, आप वहाँ खुद मौजूद होते हैं, तो आप बताइएगा ऑन ग्राउंड रियलिटीज़ आप वहाँ क्या देखते हैं? देखिए, उसमें तो कोई दो राय नहीं है कि वहाँ पे हालात थोड़े से मुश्किल है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा जब मैं सितंबर में गया था और अभी जब कल मैं वापस आया हूँ, थोड़ी सी मैंने लोगों में एक माजी की बनिस्बत एक उम्मीद देखी है। काबुल शहर में बिल्कुल रश होता है, ट्रैफिक जाम होती है। मैं आपको एक मिसाल दूं, मुनासिब तो पता नहीं है, लेकिन जब मैं सितंबर में एक रेस्टोरेंट में गया था दिन के लंच के दोपहर खाने के लिए, तो सिर्फ मैं था और जो मेरे मेजबान थे 2 लोग वो थे। इस दफा जब मैं गया तो उस तरह माहौल नहीं था, इस दफा लोग ज्यादा थे वहां पर उसी रेस्टोरेंट में जो मैं गया, और मेरी ये वहां जाने की ये भी थी कि मैं देखूं कि क्या कोई हुआ है। फिर मैं सब्जी मार्केट गया, एक तो चीजों की बिल्कुल किल्लत नहीं है वहां पर, मतलब है कि बहुत रश थे मार्केटों में। हाँ, इसमें कोई शक नहीं है कि जब तनख्वाह आपके पास नहीं होगी 3 महीने की, एक अस्पताल हम गए, वहां डॉक्टर ने मुझे तनख्वाह नहीं मिली। जब तनख्वाह आपके साथ नहीं होगी तो आप तो दुकान तो नहीं जाएंगे, आपके पास पैसा नहीं होगा उसके लिए। तो लिहाजा अब तालिबान खुद भी कहते हैं कि उनको इतना जल्दी नहीं था कि वो इतने जल्दी काबुल चले जाएंगे, उनकी पॉलिसी उस तरह नहीं बनी थी। वहां पर आहिस्ता आहिस्ता पॉलिसियां बन रही। अब मैं वहां पर एक मिला एक अफगान तालिबान ऑफिसर के साथ वजारत खारिजा में, तो अब तो वो फॉरेन पॉलिसी बना रहे हैं, वो तिजारती पॉलिसी बना रहे हैं। अब एक और मुश्किल जो अफगानिस्तान के लिए बन गया वो बैंकिंग सिस्टम है कि बैंकिंग सिस्टम पे पाबंदियां है। जब बैंकिंग निजाम पे पाबंदियां हो तो उनके साथ कौन कारोबार करेगा? अब मैंने वहां सुना काबुल में कि पाकिस्तान अब क्या कर रहा है कि उन पे पाबंदियां जो लगी है उनको पूरी नजाकतों की वजह से अब पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स है उनकी पाकिस्तान की तरफ से उनको बार्टर पे सामान के तबादले पे, हम आपको आटा देंगे, आप हमें अनार दे दें, आप हमें सेब दे दें। तो ये पाकिस्तान ने भी तजवीज़ दी है कि मतलब पेशावर चैम्बर है तो वो जलालाबाद के साथ कोई मुआहिदा कर लेगा, फिर इस्लामाबाद चैम्बर काबुल के साथ कर लेगा, कराची चैम्बर कंधार से, कोटा कंधार, इसी तरह। लेकिन पाकिस्तान क्या कर सकते हैं? पाकिस्तान अगर ये करेगा भी तो जब जो बड़े ममालिक है जिनके पास वसाइल है, जिन्होंने जंग में $1 ट्रिलियन से ज्यादा खर्च किया, अरबों डॉलर से ज्यादा खर्च किए हैं, तो उनको तो आगे आना चाहिए ना। बिल्कुल, जंग खत्म हो गई है और वो जो पैसा उस वक्त खर्च करते थे, अब जो 2014 में बायलैटरल सिक्योरिटी एग्रीमेंट हुआ था अशरफ गनी साहब के हुकूमत के दूसरे दिन 2014 में, तो उसमें $3 अरब हर साल अमेरिका को अफगानिस्तान को देने हैं। वो पैसा भी रोका है और अफगानिस्तान का अपना पैसा भी मुंजमद किया है। तो इस सूरत हाल में फिर कैसे हम कहेंगे कि अफगानिस्तान में वहां पर हालात तब्दील होंगे? अफगानिस्तान मुश्किल से 2-4 होगा अगर ये वाली सूरत हाल रही। ठीक, अच्छा, ताहिर खान साहब की मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए मैं इनसे सिर्फ ये पूछना चाह रहा हूँ, क्योंकि ये वहाँ पे मौजूद थे और आते जाते रहे, कि ये जो दाइश उधर उसकी जो मौजूदगी है वो तालिबान के लिए या अफगान लोगों के लिए कितना बड़ा खतरा है अभी? ये तो चलो, मैं सबसे पहले ये सवालात मैंने ज़बीउल्लाह मुजाहिद से भी की, मैंने उसका इंटरव्यू किया है अभी चंद दिन पहले, और फिर जो उनके वज़ारत दाखिला के जो तर्जुमान है कारी सईद खोस्ती, तो दोनों का जो मौक़िफ़ था कि दाइश अफगानिस्तान के लिए उतना खतरा नहीं जिस तरह के उनको बड़ा चढ़ा कर पेश किया जाता है। क्योंकि सिक्योरिटी काउंसिल यूनाइटेड नेशन के कमेटी का गुज़िश्ता माह जब ब्रीफिंग हुई थी तो उसमें यूएन की जो यूनमा दफ्तर है उसके यूनमा का काबुल में उनकी जो खातून सरबराह है उनका जो बयान था, मेरे ख्याल में उसमें मुबालगा आ रही थी। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता साल 60 हमले हुए हैं जिनका क्लेम किया था
दाइश ने या कहा कि उनका उसमें हाथ है मुलव्वस है। तो इस दफा उन्होंने कहा कि अब तक साल में गुज़िश्ता माह उसने कहा कि 334 हुए हैं। मेरे ख्याल में दाइश के मामले को बड़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है। दाइश ने हमले बिल्कुल किए हैं, काबुल में भी किए हैं और कुछ और कुंदूज में किए हैं, कंदहार में किए उसमें, लेकिन जिस तरह के कहा जाता है कि वो बहुत बड़ा खतरा बनने वाला है, मेरे ख्याल में ये वाली मंतिक जो है ना ये सही नहीं है। दाइश ने बिल्कुल स्ट्रेटजी तब्दील की है। वो तालिबान अब उनके लिए एक आसान हदफ इसलिए है कि तालिबान अब सड़कों पे है, तालिबान वहां बिल्डिंगों की सामने सिक्योरिटी देते हैं, तो दाइश तो हमला करने की, क्योंकि वो खत्म तो नहीं हुए, वो तो मौजूद है, लेकिन बड़ा खतरा नहीं है। हमले कभी कभी होंगे, कभी कभी मसाइल होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि बिल्कुल उसकी वजह से अफगानिस्तान में वही पुरानी वाली सूरत हाल पैदा होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जी बिल्कुल ठीक कहा आपने, क्योंकि दाइश तो एक खतरा है, लेकिन उससे बड़ा खतरा वो क्राइसिस है जो उनके सामने इस वक्त दरपेश इंसानी अलमिया न जन्म ले, वो ज़्यादा उससे बड़ा खतरा है। बहुत शुक्रिया ताहिर खान साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे। हुमायूं साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी को लेके UN के इदारे की जो रिपोर्ट है वो बड़ी परेशान कुन है। एक तो मुझे बताइएगा कि इस सारी सूरत हाल में आप इस रिपोर्ट को कैसे देखते हैं कि वहाँ पर लोगों को जो है वो कहत का सामना करना पड़ सकता है, बल्कि वो कह रहे हैं कि फिल फॉर इमदाद की ज़रूरत है। दूसरा आप ये बताइएगा कि जो OIC का इजलास पाकिस्तान बुलाने जा रहा है, क्या आप उससे उम्मीद रखें कि इस इजलास के इख्तिताम पर या इजलास के बाद कोई एक अच्छा पैकेज अनाउंस किया जा सकेगा अफगान के लिए, ताकि वो अपनी कम से कम स्टार्ट तो कर सकें चीज़ों को? ये दोनों सवाल तकरीबन मिलते जुलते हैं इन टर्म्स ऑफ अगर उनका आंसर दिया जाए कि UN जो है उसकी रिपोर्टिंग नखैर साहब अमेरिका में भी वो करके आए UN जनरल असेंबली का, और उसके बाद भी मुसलसल हम फॉलो कर रहे हैं उसको। UN के जो मुख्तलिफ ज़ैली अदारे हैं, UNDP हो गया, यूनामा हो गया, UNICEF हो गया, UNHCR हो गया, वो सारे अपनी रिपोर्टों में तो बहुत अच्छा जो है वो क्लियरली बता रहे हैं कि यहाँ पे हालात क्या हैं। WFP वाले हो गए, इंटरनेशनल क्राइसिस ग्रुप वालों ने भी आज उसके ऊपर किया, और काफ़ी सारे लोगों ने किया। अब ये सिर्फ बता देना जो है वो काफ़ी नहीं है, उसके बाद जिसने उसके ऊपर अमल करना है, UN को अगर आप देखा जाए तो तकरीबन 60 to 70% उसकी जो फाइनेंशियल असिस्टेंस आती है वो US से आती है। तो US का रोल इसमें और ज़्यादा अहम हो जाता है कि उसके जो इदारे जो उसकी फंडिंग से चल रहे हैं, जो कि थोड़े से आप उनको अगर उसमें 22 भी लें, वो आपको खुल के बता रहे हैं कि यहाँ पे क्राइसिस आ रहा है। इस चीज़ को कोई भी जो है वो जो कम्युनिटी है, इंटरनेशनल कम्युनिटी, वो उसको सुन रही है लेकिन कर कुछ नहीं रही। साहब, इसमें मैं ऐड कर दूं कि जिस तरह ताहिर खान साहब ने फरमाया कि $3 अरब का जो एग्रीमेंट था कि हर साल अमेरिका देगा, तो 3 से 4 अरब डॉलर वो अशरफ गनी की हुकूमत को अयाशियों के लिए तो नहीं दे रहे थे ना, वो तो अफगान अवाम के लिए दे रहे थे। तो वो अब वो पैकेज अब क्यों नहीं दे रहे? क्योंकि जब आपने उधर इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए देना था, उनकी एजुकेशन के लिए देना था, उनके हेल्थ सिस्टम को तगड़ा करने के लिए देना था, अफगान लोगों के लिए देना था, तो अब कौन सी रुकावट है? अब वही अफगान लोग हैं जो अशरफ गनी के अंडर थे, अब वही हैं जो अफगान। अच्छा, उसमें एक और थोड़ा सा ऐड करके मैं आपको बता दूं, जो बायलैटरल सिक्योरिटी एग्रीमेंट हुआ था उसके मुताबिक $3 से 4 बिलियन इनकी सिर्फ सिक्योरिटी का देना था अमेरिका ने। उसके अलावा जो बाकी एड थी, जो इकोनॉमी के ऊपर देनी थी, एग्रीकल्चर पे देनी थी, दवाइयों की उसके ऊपर देनी थी, वो अलहदा थी। तो ये तो बड़ी, इसका मतलब है उनको एहसास तो बहुत बेहतर तरीके से अमेरिका को है अफगानिस्तान के मसाइल क्यों, और अब हम तो सिर्फ पूरी दुनिया जो है उनको कह रही है कि उनके $9.5 बिलियन जो डॉलर फरीद है, मेरा वो भी उनके लिए एक साल की इकानमी को के लिए काफी होंगे, इससे ज्यादा। सॉरी मैं आपकी बात कट कर रही हूँ। ये भी तो देखिए कि अफगान जो बोरी वजीर खारजा हैं मौलवी अमीर खान मुत्तकी ने बड़ा इस पे बयान दिया। उन्होंने कहा है कि अफगान मुत्तहिदा में अफगान हुकूमत को नुमाइंदगी का हक नहीं दिया गया। ये सबसे बड़ी ज्यादती है कि आप UN एक ऐसा फोरम है जिस पे कोई भी मुल्क खड़ा होकर दुनिया को अपने इश्यूज बताता है, और आपके अदारे काम कर रहे हैं, उनको वो फैसिलिटेट करें। UN के अपने अदारे कह रहे हैं कि हम 15 साल में पहली दफा उन इलाकों का दौरा किया अफगानिस्तान में जिधर हमें रसाई नहीं थी पिछली गवर्नमेंट में, उस पे उन्होंने उसको डेफर कर दिया जो UN की जो परमानेंट रिप्रेजेंटेशन थी, और वो एक ऐसे इंसान को दे दी है, एक ऐसे बंदे को दे दी है जिसका वो चीख के अफगान अबूरी हुकूमत कह रही है कि हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। तो वो अफगानिस्तान के इश्यूज को किस तरह इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर उस चीज की तरफ इशारा करती है जो पिछले मुख्तलिफ प्रोग्रामों में मैं आपसे कर रहा था कि ये जो गंद अमेरिका ने किया है इसको अमेरिका ही। लेकिन इसमें एक चीज खान साहब है कि इसके जो कमेटी थी उसमें जो बड़े मुल्क थे उसमें अमेरिका के बाद चीन और रूस थे, बाकी स्वीडन और चिली की तरह के मुल्क थे। तो मेरा कि इधर इस कमेटी की तरफ से ये जो मैं जिन मालिक की तरफ इशारा कर रहा हूँ, मेरा उनकी तरफ से भी कोई रेजिस्टेंस या वीटो का वो हमें नजर नहीं वो आप दुनिया के अंदर इंटरनेशनल डिप्लोमेसी के अंदर देखें, जो अमेरिका इनिशिएटिव लेता है उसको UN के अंदर
ایبسٹین کر جاتے ہیں، بہت سارے ممالک اس کو نگیٹ نہیں کرتے. ایسے یو این امریکہ جو ہے مختلف موقعوں پہ اب جو ہے وہ کل سمٹ آف ڈیموکریسی وہ کر رہا ہے، اور اس نے ایسے ملکوں کو بھی بیچ میں شامل کر لیا جس میں شاید ڈیموکریسی ہے ہی نہیں. تو اب لیکن وہ لوگ کسی نہ کسی طرح اس میں وہ جا رہے ہیں. تو جو پوائنٹ اس سائڈ پہ ہے کہ یہ افغانستان کے اندر امریکہ نے جو حالات خراب کیے ہیں، امریکہ کو جب لینا پڑے گا. دیکھیں یہ اس طرح یہ آپ دنیا امریکہ اسپیشلی اور باقی جو ویسٹ ہے وہ افغانستان کو کیوں تلے ہوئے آئسولیٹ کرنے کے لیے؟ بالکل یعنی وہ حالات خراب کرنا چاہ رہے ہیں، وہ حالات خراب کرنا چاہ رہے ہیں، وہ کوآپریٹ کر رہے ہیں دنیا کے ساتھ. تو یہ جو حالات خراب کر کے ان کو اس کا کیا فائدہ ملے گا؟ اس یہ کا ثابت کرنا کہ ناکام ہو گئی ہے. سب سے بڑا فائدہ اس طالبان خطے کے اندر حکومت جو ہے انسٹیبلٹی لانا. اس انسٹیبلٹی یہ ہوگا کہ چائنا کا جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے وہ سلو ہوگا. پاکستان کے اندر انسٹیبلٹی آئے گی. وہ چاہ رہے ہیں کہ انڈیا کو ساؤتھ ایشیا کے اندر ایک بڑا رول دیا جائے. اور انڈیا جو ہے کبھی روس کے ساتھ معاہدے کر رہا ہے، کبھی جو ہے نا وہ ان کے S-400 میزائل خرید رہا ہے. تو وہ دونوں کے ساتھ اور گیم یہ کھیل جو رہا ہے. طاہر خان صاحب کہہ رہے تھے کہ شاید ابھی اور بالکل ابھی افغانستان کے جو عبوری حکومت بڑی کانفیڈنٹ ہے کہ ان کے لیے مسئلہ نہیں ہے داعش. تو جب ان کے حالات خراب ہوتے جائیں گے تو یہی داعش جو ہے یہ بڑی مضبوط بن کے ابھرے گی، اور پھر ان کو اس کو روکنا اور اس ریجن کو ڈیسٹیبلائز کرنے میں یہ بڑی اہم ہوگی. اور اسٹیٹ کی رٹ کمزور ہوگی جب ان کے پاس پیسے نہیں ہوں گے چیزوں کو دینے کے لیے. تو اسٹیٹ کی رٹ کمزور ہوگی تو ایسے دہشت گرد جو ہیں تنظیمیں جن کا گلوبل ایجنڈا ہے، اور ہر دنیا کے ہر اس ملک میں یہ چیزیں بڑی ہیں جہاں پہ اسٹیٹ ویک ہوتی ہے. اسٹیٹ ویک ہوتی ہے، بالکل ٹھیک. بہت شکریہ نخرے سائی صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. ہمایوں خان صاحب بہت شکریہ. جناب ہم اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ جو عالمی برادری ہے اس کو سیاست کو تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پہ رکھ کے جو ہیومینیٹیرین گراؤنڈز ہیں ان کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے، اور طالبان حکومت کو اس وقت کمزور کرنے کے بجائے کوشش کی جائے کہ وہ مستحکم ہوں تاکہ جو افغانستان ہے وہاں پر نظام زندگی جو ہے وہ رواں دواں ہو سکے. یہ بڑا ضروری ہے اور اسٹیپ تو لینا پڑے گا، اسٹیپ لینا جانا چاہیے کیونکہ اٹس آلریڈی ٹو لیٹ. تو اگر آگے نہیں آئیں گے انسانی المیہ جنم لے گا. اللہ نہ کرے ایسے حالات پیدا ہوں، اور ہماری بڑی امیدیں ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی سے کہ وہ انشاءاللہ تعالیٰ آگے آئیں گے. پاکستان اپنا کردار بخوبی ادا کر رہا ہے، یہ تو کسی بھی شک کے کھاتے میں نہیں آتا. پاکستان کے جتنے بھی اقدامات ہیں وہ سب دیکھ رہے ہیں. OIC کا اجلاس بھی صرف اسی A1 جو ایجنڈا ہے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے مطابق کہ ہمارا جو فوکس ہے وہ افغانستان اور وہاں کے مسائل ہوں گے، اور کوشش ہوگی کہ افغانستان کے جو رہنما ہیں وہ یہاں پر تشریف لائیں اور وہ ڈائریکٹ انٹرنیشنل کمیونٹی کو ایڈریس کریں اور جو آن گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں اس کے بارے میں ان کو آگاہ کریں. تو یہ بہت عمدہ اسٹیپ ہیں جو پاکستان کی جانب سے لیے گئے ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس کے بڑے اچھے نتائج بھی سامنے آئیں گے. اسی دعا کے ساتھ کہ آنے والا وقت افغانستانیوں کے لیے خوشحالی کا سامنا ان کو ہو، اور ان کی خوشحالی سے خطے کی خوشحالی وابستہ ہے، ان کے استحکام سے پاکستان کا استحکام وابستہ ہے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.